मोहतरम नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सुल्तान नूरुद्दीन एक आबिद जो शब्बेदार थे। वो एक अजीमुशान सल्तनत के फरमारवा होने के बावजूद ऐसे मर्द दरवेश थे जिनकी रातें मुसल्ला पर गुजरती थीं और दिन मैदाने जहाद में वो एक अजमत और किरदार का एक अजीम पैकर थे जिसने अपनी नोके शमशीर से तारीख़ इस्लाम का एक रोशन बाब लिखा था। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी रात का बेशतर हिस्सा इबादत और मनाजात में गुजारते थे। इनका मामूल था कि नमाज इशा के बाद बकसरत नवाफिल पढ़ते और फिर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सैकड़ों मर्तबा दरूद भेजकर थोड़ी देर के लिए बिस्तर पर लेट जाते थे। चंद सातों के बाद फिर नमाज तहज्जुद के लिए उठ खड़े होते और सुबह तक नहायत हशू व हजू के साथ इबादत में मशगूल रहते थे। एक शब वो औरादो वज़ाइफ से फारिग होकर बिस्तर पर लेटे तो ख्वाब में 3 बार रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई। बाज़ रवायतों में है कि सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने मतवातर 3 रातों तक हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा। हर मर्तबा 2 आदमियों की तरफ इशारा करते हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नूरुद्दीन, ये आदमी मुझे सता रहे हैं। इनके शर का इस्तेसाल कर नूरुद्दीन ये ख्वाब देखकर सख्त मुज़तरब हुए। बार बार इस्तग़फ़ार पढ़ते और रो रो कर कहते, मेरे आका व मौला को मेरे जीते जी कोई सताए ये नहीं हो सकता। मेरी जान व माल औलाद सब आकाए मदनी पर नसार है। खुदा इस दिन के लिए नूरुद्दीन को जिंदा न रखे कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुलाम को याद फरमाएं और वो दमिश्क में आराम से बैठा रहे। सुल्तान नूरुद्दीन बेचैन हो गए और इन्हें यकीन हो गया कि मदीना मुनव्वरा में जरूर कोई ऐसा वाक़या हुआ है जिससे सरवरे कौनैन की रूह अक़दस को तकलीफ पहुंची है। ख्वाब से बेदार होते ही इन्होंने अया दौलत को साथ लिया और मदीना मुनव्वरा की तरफ रवाना हो गए। अहले दमिश्क सुल्तान के रवाना सफर होने से बहुत हैरान हुए, लेकिन किसी को मालूम न था कि असल बात क्या है। दमिश्क से मदीना मुनव्वरा पहुंचने में आमतौर पर 20 से 25 दिन लगते थे, लेकिन सुल्तान ने ये फासला नहायत तेज रफ्तारी के साथ तय किया और 16वें दिन मदीना मुनव्वरा जा पहुंचे। अहले मदीना इनकी अचानक आमद पर हैरान रह गए। सुल्तान ने आते ही शहर में आने जाने के दरवाजे बंद कर दिए। फिर मनादी करा दी कि आज तमाम अहले मदीना इनके साथ खाना खाएं। तमाम अहले मदीना ने नहायत खुशी से सुल्तान की दावत को कबूल किया। इस तरह मदीना मुनव्वरा के तमाम लोग सुल्तान की नज़र से गुजर गए, लेकिन इनमें वो आदमी नहीं थे जिनकी शक्लें इसे ख्वाब में दिखाई दी थीं। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने अकाबर शहर से पूछा, कोई ऐसा शख्स तो बाकी नहीं रहा जो किसी वजह से दावत में शरीक ना हो सका हो। इन्होंने अर्ज की, अहले मदीना में से तो कोई शख्स ऐसा नहीं रहा जो दावत में शरीक ना हुआ हो। अलबत्ता 2 खुदा रसीद मगरबी जो मुद्दत से यहाँ मुकीम हैं वो नहीं आए। ये दोनों बुजुर्ग इबादत में मशगूल रहते हैं। अगर कुछ वक्त बचता है तो जन्नतुल बकी में लोगों को पानी पिलाते हैं, इसके सिवा वो किसी से मिलते जुलते नहीं। सुल्तान ने हुक्म दिया, इन दोनों को भी जरूर यहाँ लाओ। जब वो दोनों सुल्तान के सामने हाजिर किए गए तो इसने एक नजर में पहचान लिया। ये वही 2 आदमी थे जो इसे ख्वाब में दिखाई दिए थे। इन्हें देखकर सुल्तान नूरुद्दीन जंगी का खून खोल उठा, लेकिन तहकीक बहरहाल जरूरी थी क्योंकि इनका लिबास जाहिदाना और शक्ल सूरत मोमिनों की जैसी थी। सुल्तान ने इन दोनों से पूछा, तुम दोनों यहाँ कहाँ रहते हो? इन्होंने बताया, रोजा अक़दस के करीब एक मकान किराए पर ले रखा है और इसी में हर वक्त जिक्र इलाही में मशगूल रहते हैं। सुल्तान ने इन दोनों को वहीं अपने आदमियों की निगरानी में छोड़ा और खुद अकाबर शहर के हमरा इस मकान में जा पहुंचा। ये एक छोटा सा मकान था जिसमें नहायत मुख्तसर सा सामान मुकीनों की जाहदाना जिंदगी की शहादत दे रहा था। अहले शहर इन दोनों की तारीफ में रतबुल सान थे
اور بظاہر کوئی چیز قابل اعتراض نظر نہیں آتی تھی، لیکن سلطان کا دل مطمئن نہیں تھا۔ اس نے مکان کا فرش ٹھوکر بجا کر دیکھنا شروع کر دیا۔ یکایک سلطان کو ایک چٹائی کے نیچے فرش ہلتا ہوا محسوس ہوا۔ چٹائی ہٹا کر دیکھا تو ایک چوڑی سیل تھی، جو اسے سرکایا گیا تو ایک خوفناک انکشاف ہوا۔ یہ ایک سرنگ تھی جو روضہ اقدس کی طرف جاتی تھی۔ سلطان سارا معاملہ سمجھ گئے اور بے اختیار ان کے منہ سے نکلا، صدق اللہ و صدق رسول النبی الکریم نکلا۔ سادہ مزاج اہل مدینہ بھی ان بھیڑ نما بھیڑیوں کی یہ حرکت دیکھ کر حیران رہ گئے۔ سلطان اب قہر و جلال کی مجسم تصویر تھا۔ اس نے دونوں مالونوں کو پابائے زنجیر کر کے اپنے سامنے لانے کا حکم دیا۔ جب وہ سلطان نور الدین زنگی کے سامنے پیش ہوئے تو سلطان نے دونوں بختوں سے نہایت غضبناک لہجے میں مخاطب ہو کر پوچھا، سچ بتاؤ تم کون ہو اور اس ناپاک حرکت سے تمہارا کیا مقصد ہے؟ دونوں مالونوں نے نہایت بے شرمی اور ڈٹائی سے جواب دیا، اے بادشاہ، ہم نصرانی ہیں۔ بعض روایتوں میں ہے کہ یہ دونوں یہودی تھے اور اپنی قوم کی طرف سے تمہارے پیغمبر کی لاش چرانے پر مامور ہوئے ہیں۔ ہمارے نزدیک اس سے بڑھ کر اور کوئی کار ثواب نہیں ہے، لیکن افسوس کہ عین اس وقت جب ہمارا کام بہت تھوڑا باقی رہ گیا تھا، تم نے ہمیں گرفتار کر لیا۔ ایک روایت یہ ہے کہ یہ سرنگ حضرت عمر کے جدہ مبارک تک پہنچ چکی تھی، یہاں تک کہ ان کا ایک پاؤں ننگا ہو گیا تھا۔ سلطان کا پیمانہ صبر لبریز ہو گیا۔ اس نے تلوار کھینچ کر ان دونوں بدبختوں کی گردنیں اڑا دیں اور ان کی لاشیں بھڑکتی ہوئی آگ کے الاؤ میں ڈال دیں۔ یہ کام انجام دے کر سلطان پر رکت طاری ہو گئی اور شدت گریہ سے گھی بند گئی۔ وہ مدینہ منورہ کی گلیوں میں روتے ہوئے گھومتے اور کہتے، زہے نصیب کہ اس خدمت کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس غلام کو چنا۔ جب ذرا قرار آیا تو سلطان نے حکم دیا کہ روضہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گرد ایک گہری خندق کھود دی جائے اور اسے پگھلے ہوئے سیسے سے پاٹ دیا جائے۔ سلطان کی حکم کی تعمیل میں روضہ اطہر کے چاروں طرف اتنی گہری خندق کھودی گئی کہ زمین سے پانی نکل آیا۔ اس کے بعد اس میں پگھلا ہوا سیسا بھر دیا گیا تاکہ زمانہ کے دستبردار ہر طرف سے محفوظ رہے۔ یہ سیسے کی دیوار روضہ اقدس کے گرد آج بھی موجود ہے اور انشاءاللہ ابد تک قائم رہے گی۔ آج بھی اہل مدینہ سلطان نور الدین زنگی کا نام نہایت محبت اور احترام سے لیتے ہیں اور ان کا شمار ان نفوس قدسی میں کرتے ہیں جن پر سید البشر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود اعتماد کا اظہار فرمایا اور ان کے محب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہونے کی تصدیق فرمائی۔ یہ ایک بلند مرتبہ ہے۔ اللہ کی محبت کی طرح اللہ کے نبی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت بھی ایک عظیم دولت ہے۔ عشق رسالت جسے مل گیا وہ دنیا و آخرت میں کامیاب ہو گیا۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید ایسی معلوماتی اور اسلامی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔